पेश है गुड मॉर्निंग J&K। नाज़रीन आदाब, गुड मॉर्निंग जेन के प्रोग्राम का संडे स्पेशल लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपका मेजबान तबरेज मदनी। नाज़रीन, दोस्त किसे कहते हैं? दोस्त वो होता है जो आपका खैर ख्वाह होता है। दोस्त वो होता है जो आपके मुश्किल वक्त में आपके काम आता है। दोस्त वो होता है जिसके साथ बैठकर आपको सुकून मिलता है। दोस्त वो होता है जो आपको सही रास्ता दिखाता है। और दोस्त वो होता है जो हाथ पकड़ के आपको सही रास्ते पर लेकर आता है। तो नाज़रीन मोहतरम, ये दोस्ती का जो सिलसिला है ये हमारा और आपका भी बना हुआ है, क्योंकि हम आपके लिए दुआगो रहते हैं और आप हमारे लिए दुआगो रहते हैं। दोस्ती के लिए एक किताब भी बहुत अच्छी होती है, एक किताब भी एक दोस्त हो सकती है। दोस्ती के लिए एक साज भी बहुत शानदार होता है, क्योंकि अगर आप साज से दोस्ती कर लेते हैं वो आपका साथ कभी नहीं छोड़ता, और वही साज आपको जिंदगी में उस मकाम पर लेके जाता है जहां का आपने ख्वाब देखा होता है। इसलिए जहां पर जो भी कोई दोस्त आपका हो, उस दोस्त को अपने साथ लेके चलें। और गालिब साहब का बड़ा प्यारा सा शेर है कि ये कहां की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त ना से। मैं आजकल के जमाने की बात कर रहा हूं कि ये कहां की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त ना से। कोई चार असाज होता, कोई गम गुसार होता। दोस्त वो होता है जो आपको हाथ पकड़ के बताए कि आपने ये काम सही नहीं किया, इसको कैसे सही करें। दोस्त वो नहीं होता जो सिर्फ बात करे, जो सिर्फ नसीहतें करे। नसीहत करने वाला दोस्त नहीं होता। नाज़रीन मोहतरम, आज के प्रोग्राम में जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं आपका मेजबान हाजिर खिदमत हूं, और मेरा साथ दे रहे हैं आज के इस एपिसोड में मेरे साथी और मेरे छोटे से भाई दोस्त, जी हां, ताबिश। ताबिश, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है और आप छोटे भाइयों की दुआएं हैं सब। बिल्कुल बहुत शुक्रिया तबरेज भाई, और ये भी इस चीज़ का भी शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम का आगाज़ इस मौजू से किया कि दोस्ती के हवाले से। और दोस्ती ऐसा होता है जिससे हम जो हमारे रिश्तेदार होते हैं वो तो हम चूज नहीं करते, लेकिन दोस्त हम खुद चूज करते हैं। और तबरेज भाई, क्योंकि दोस्ती के हवाले से आपने बात की, कभी कभार हम ऐसी बातें जो हम अपने पेरेंट्स को या अपने घर वालों को नहीं बता सकते, जो हम दोस्तों के साथ शेयर करते हैं, क्योंकि वो समझते हैं। बहरहाल अल्लाह ताला हम सब के दोस्त, जितनी भी दोस्तियां हैं, हम सब की दोस्तियां हैं, उनको सलामत रखे। मेरे दोस्तों को सलामत रखे, आपके दोस्तों को सलामत रखे। बहरहाल अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदाब, सबब खैर। मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए। बताइएगा जनाब, क्या हाल है? जी हाँ, मौसम के हवाले से अगर बात करें तो मौसम में थोड़ी सी अब तब्दीली तो दिख रही है। सुबह और शाम थोड़ा वन ठंड बासा, हालांकि उस पतमन 2 हफ्तन वारिया ज्यादा गर्म अत मन थोड़ा राहत मिले। हालांकि सुबह भी आपने देखा, हालांकि मौसम सुबह अभी अबरालूद ही था, और क्योंकि मौसम में बेहतरी भी आ गई है तो आतवार दी लुक गसान चकरस ते, तो उसके लिए भी मौका है। और ख़ास तौर पर चूंकि शादियों का सीज़न है तबरेज भाई, आमतौर पर बटवार आतवार नहीं पड़ी आसान, वो ज़्यादातर सैटरडे और संडेज़ को भी होते हैं। लेकिन इस मौसम की वजह से वाजवान हम सब का फेवरेट वाजवान है, इवेंचुअली एक्सपेरी लाइफ तो स्वच्छ आसान काम। इसलिए बेहतर यही है कि जितनी भी शादियां हो रही हैं उसमें जितना वाजवान पक रहा है सो करो ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट, या यूँ क्या यहाँ पे रिवाज भी यही अच्छा है कि हम साथ लेते, वो भी अच्छा रिवाज पर खेत जाई गसा क्या। बहरहाल अल्लाह ताला जितनी भी शादियां हैं आज हो रही है या आगे भी हो रही है, अल्लाह ताला उन सब की अज़वाजी ज़िंदगी आबाद फरमाए। आमीन।
प्रोग्राम के आगाज़ में हम आप तक मौसम और शहरों के हवाले से जानकारी पहुंचाते हैं। महकमा मौसमियात की इत्तला के मुताबिक आज मौसम अबरा आलूद रहेगा, जबकि आपने भी देखा होगा जब हम स्टूडियो की तरफ आ रहे थे तो मौसम अबरा आलूद था। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 27 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्ज हरारत 20 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 31 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्ज हरारत 26 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। हमारे यहाँ की शहरों का क्या हाल है वो भी आपको बताते चले। श्रीनगर जम्मू कौमी शहरायानी NH44 पर आज छोटी गाड़ियों को सड़क के दोनों अतराफ आने जाने की इजाज़त होगी और माल बरदार गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू की तरफ जाने की इजाज़त होगी। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर जो ट्रैफिक है वो वन वे ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है, और यानी सभी गाड़ियों को कारगिल से श्रीनगर की तरफ आने की इजाज़त होगी। और मुगल रोड पर भी सभी गाड़ियों को सड़क के दोनों अतराफ आने जाने की इजाज़त होगी। मज़ीद मालूमात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबता कायम कर सकते हैं। ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात आपके टेलीविज़न स्क्रीन्स पर दस्तियाब हैं, और चूँकि इतवार है तो आप इस बात से बिल्कुल और वो भी वाकिफ़ है कि इतवार के रोज़ हम एहतमाम करते हैं गुलकार का स्पेशल संडे, बिल्कुल म्यूजिकल संडे, बिल्कुल म्यूजिकल संडे। और हमारे जो आज के मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, और मैं तबरेज़ भाई से गुजारिश तारुफ, इससे पहले कि हम मेहमान की तरफ बढ़े, मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बताता हूँ। मैं कल मेरी मदर के साथ कहीं गया था, कहीं पर हम थे, किसी से मिलने गए थे, कोई गेस्ट आए हैं बाहर से तो उनके पास गए थे मिलने के लिए। मेरी मदर थी, मेरी फैमिली पूरी, मेरी वाइफ, मेरे बच्चे, सब लोग थे। तो मेरी मदर ने बड़ी अच्छी बात बोली जब मौसम की बात चली। आज आपने कहा कि मौसम अब थोड़ा बेटर हो गया, सुबह शाम हल्की वो फील होती है। मेरी मदर ने कहा ब्रोह इस वना दपान ये कशर हैंडवंदिश काकर पे ये जमीनस पे अच्छा तो तूर बत कशर हैंडवन बादरस मज आमुत तो अस होत रात इनफैक्ट, और कशर हैंडवन साइज बोर्ड, यू कांट फाइंड अ स्मॉल वाटरमेलन कश्मीरी। तो मदर में वन दोपन कशर हैंडवन ये काकर जमीनस पे पेवान तो तूर वथान। और एट द सेम टाइम होता क्या है कि जब ये श्री अमरनाथ जी यात्रा कल्मिनेट होने को होती है तो मौसम में तब्दीली आती है। और आज जब हम स्टूडियोज की तरफ आ रहे थे, मैं भी जब घर से चला था तो मैंने देखा जबरदस्त हिल्स पर बहुत ही शानदार तरीके से पहाड़ी भरी हुई थी बादलों से, बादल टकरा रहे थे पहाड़ी से, और बड़ा अच्छा लग रहा था। और काफी दिनों के बाद ये समा देखने को मिला है। और इस प्यारे प्यारे मौसम में जब आप घरों में बैठकर चाय की चुस्कियां ले रहे होंगे, और उसमें जब आपका साथ म्यूजिक का मिले, बिल्कुल आपका साथ हो, म्यूजिक का साथ हो, इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। मैंने आगाज में ही बात की कि दोस्ती, आज ऐसी शख्सियत को हमने स्टूडियो में मदऊ किया है जो हमारे दोस्त भी हैं, हमारे भाई भी हैं, और उन्होंने अपनी दोस्ती हमेशा मौसीकी से रखी, अपने इंस्ट्रूमेंट से रखी, अपनी आवाज से रखी। और यही वजह है कि आज वो हमारे न सिर्फ जम्मू कश्मीर के बल्कि पूरे मुल्क के एक बहुत ही अच्छे बेहतरीन म्यूजिक कंपोजर और सिंगर बन चुके हैं। नाम है राजा बिलाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बिलाल साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल स्टूडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया तबरेज़ भाई, आपने मुझे आज फिर से यहाँ पे बुलाया, और बड़ी मुद्दत के बाद आज दोस्त से मिल रहा हूँ। तो ताविज़ बेटा भी है यहाँ पे, तो बहुत अच्छा लग रहा है। शुक्रिया, दोनों से मिलके बहुत मतलब मुद्दत के बाद आज खुशी महफिल जमी है। हाँ, महफिल तो जमेगी, अभी जमी नहीं है तो अभी जमेगी। मैं तरफ सारनी नाजरीन सलाम पेश करान, अल्लाह ताला थैनो ते सारनी सलामत सेहत सलामत थैन सारनी, तो सारनी दिलन करिन खुशी अदा के कशीर मज वारिया गम दुख हमेशा रूदमत ये सहान, तो अल्लाह ताला करिन वन सरसी पे रहम, सारनी करिन यसान, तो बशु सलाम सारनी पेश करान। वालेकुम अस्सलाम। तो अमे अलाव राजा सबस से तिहिंद साथी तिहिंद दाहिर बोझ आमित, मुझ नाव हिलाल सब दिन तबलस पे राजा सबन साथ। राजा साहब, अम ब्रोह किस करो तुझे ज़ाती जिंदगी मुतलिक कथ या करो बाकी चीज़न मुतलिक कथ, यो कि करो आज के शानदार सुबह का आगाज अके खूबसूरत नातिया कलाम से। बिल्कुल माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो यह सादत हासिल कि तुम वन नात शरीफ सत करू तुम इब्तिदा, तो यह बटवारी सबन कलाम, अहमद बटवारी सबन कलाम बड़ थद पाक शेर रहमतुल्लाह अलैह। तो यह बह बचपन पे गेवान, बचपन पे मे गुनगुनोमुत, तो आज तह कर बह तुह ब्रोह कन पेश। मे वजद तारी गसान ये बह यह कलाम परान छुस, तो बह कर कोशिश पेश करने। सरपादन
کرئی قربان لو جان مندیو جانی جانان لو سرپادن کرئی قربان لو جان مندیو جانی جانان لو سرپادن عرش کھت بالا ات قدس رز پان چھوی حق تعالی قد نازنین عرش کھت بالا ات قدس رز پان چھوی حق تعالی چھوز نبیین چھوز نبیین خط تھج شان لو جان مندیو جانی جانان لو چھوز نبیین خط تھج شان لو جان مندیو جانی جانان لو سرپاد چھک نبیین مرسلن سارنی تاج کھلیو ذاتن لامکان کرن میراج چھکز نبیین مرسلن سارنی تاج کھلیو ذاتن لامکان کرنی میراج خود زرشیس خود زرشیس تہند نالان لو جان مندیو جانی جانان لو خود زرشیس تہند نالان لو جان مندیو جانی جانان لو سرپادن بیچگونن پیدا کئی سری بود کرنئی احمد بٹوری بیچگونن پیدا کئی سری بود کرنئی احمد بٹوری کنچو اللہ نکما کان لو جان مندیو جانی جانان لو کنچو اللہ نکما کان لو جان مندیو جانی جانان لو سرپادن کرئی قربان لو جان مندیو جانی جانان لو سرپادن سرپادن
سرپادن کرئی قربان لو. سٹھا شکریہ بلال بھائی, سٹھا شکریہ ام پروگرامک آغاز امہ رت کلام ست کرنے خاطر بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کو پتہ ہے بالکل, اور آپ کو پتہ ہے تبریز بھائی اور بلال بھائی, مطلب ہم کبھی جو بحثیت میزبان اپنے آپ کو کافی خوش قسمت سمجھتے ہیں کیازِ کہ تُہۍ ٲسِو پروگرام سٹارٹ گژھنہٕ برونٛہہ تہِ اَسہِ ریہرسل کران, تو اور ہم نے ریہرسل کو بہت انجوائے کیا. جب ہم نے ریہرسل کو انجوائے کیا تو آپ یقین مانیے کہ یتھ کوٗتاہ انجوائے آسہِ کوٚرمُت. آپ کا بہت شکریہ پروگرام آغاز امہِ رٕتۍ مگر اکھ چیٖز چھُ کلیئر, مطلب سمپل چھِ اکھ کتھ, رُتُے چھُ کہِ أسۍ چھِ باوضوٗ واتان یتھ سٹوڈیوس منٛز. بالکل کیازِ کہ ییٚمہِ ساتہٕ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد کلام کُنہِ جایہِ یِوان چھُ ذکر کرنہٕ یِوان چھُ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھُ پانہٕ تتھ محفلہِ منٛز آسان شریٖک محفل. بالکل بہت جی بلال بھائی, أسۍ کرو پروگرامُک آغاز زن چھُ أسۍ تُہنٛدِ ذاتی حالانکہِ بہٕ تہِ زانو تُہۍ تبریز بھائی, مگر یِم زن سٲنۍ آڈینس چھِ تِمن چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ اضافہٕ گژھان, تِم تہِ آسان ضروٗر یژھان زانُن تُہنٛدِ ذاتی زندگی, تتھ متعلق تہِ کرو أسۍ کتھ. مگر تۄہہِ چھو پَیی کہِ اَسہِ چھِ کینٛہہ فارمیلٹیٖز آسان, اَسہِ پیٚیہِ اَکہِ کمرشل خٲطرٕ رُکُن. ناظرین ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں, وقفے کے اس پار اپنے مہمان سے بات چیت کا سلسلہ شروع ہوگا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ناظرین, اس کمرشل بریک کے بعد آپ کا پھر سے استقبال آپ کے اپنے بریک فاسٹ شو جی ہاں گڈ مارننگ JNK میں. اور آج آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ساتھ راجہ بلال صاحب ہیں جو موسیقی کے ایک بے تاج بادشاہ ہیں. ان سے آج ہم کلام ہیں اور ان سے ہم ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں جانیں گے, اور ساتھ ہی ساتھ ان سے ان کے خوبصورت کمپوزیشنز بھی ہم سنیں گے. لیکن آغاز جو ہمارے پروگرام کا جو فارمیٹ ہوتا ہے وہ آپ سب لوگ جانتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے, اور وہ سوال جو پوچھتے ہیں وہ ہمیشہ میرے ساتھی پوچھتے ہیں. جی, میں میرے ساتھی سے گزارش کروں گا کہ وہ پوچھیں. جی بہت شکریہ تبریز بھائی. اور بلال صاحب پنہ زندگی متعلق مختصراً کیازِ کہ اَسہِ چھُ آسان آتھوارِ دۄہ اکھ فارمیٹ یہِ کہِ أسۍ کرو کتھ تہٕ کام, تہٕ یُس زن گلوکار چھِ تِہُنٛد یُس زن خوش لہن آواز چھِ تتھ منٛز بوزو کلام زیادٕ. مگر مختصراً اگر تُہۍ پننہِ زندگی متعلق ذٲتی زندگی متعلق ؤنِو کہ میوزک سۭتۍ کِتھ پٲٹھۍ گٔے ایسوسیشن اس کے متعلق, اس کے بعد پھر سے فرمائش سنیں. جناب بہٕ چھُس راجا بلال, بہٕ چھُس ناپورہ خیام چھِ جاے اکھ. بالکل. تتہِ چھُس بہٕ زامُت, تٔتی چھِ مےٚ سکوٗلِنٛگ گٔمٕژ لوکلس منٛزٕے. تہٕ سکوٗلِنٛگ گٔے مےٚ. تمہِ پتہٕ اوس اَسہِ لوکلس تٔتی مےٚ اوس ماما جی, اَسہِ اوس ماتامال نزدیٖکٕے. ماما جی اوس مےٚ بُزرگس أکِس نِش گژھان. مےٚ چھُ واریاہن انٹرویوَن منٛز ووٚنمُت. بہٕ اوسُس لۄکچار پٮ۪ٹھٕ ناتِیا کمپٹشن چھِ نا یِمن أسۍ اجتماعز ونان چھِ, درسگاہس منٛز اوسُس بہٕ پران اصل پٲٹھۍ, تہٕ تتہِ اوسُس بہٕ پتہٕ اجتماعن منٛز حصہٕ نِوان. اللہ تعالیٰ ہن ٲس لۄکچار پٮ۪ٹھے آواز عطا کٔرمٕژ, یہِ اوس گاڈ گِون. تمہِ وِزِ ٲس نہٕ مےٚ پتہ وتہ کِہینۍ, موسیقی ووسیقی ٹوٹل امیِکۍ رموٗزات ٲس نہٕ مےٚ پتہ کینٛہہ. تہٕ مگر آواز ٲس, اتھ کُن اوس مےٚ لۄے کھۄے واریاہ. بہٕ اوسُس بچپن پٮ۪ٹھ أتھۍ سۭتۍ. تہٕ اِوٕن کہِ مےٚ چھِ مدر یہِ ونان کہِ دپان چھِ یُتھُے ژٕ لۄکچارس ودان اوسُکھ, یہِ چھُ مےٚ واریاہن انٹرویوَن منٛز ووٚنمُت, أسۍ ٲسۍ ژےٚ ریڈیو تھاوان کنس تل, ژٕ اوسُکھ ژھۄپہٕ کران. ژٕ ٲسۍ نہٕ دۄدٕچ وۄدٕچ فِکرا وِکرا آسان کِہینۍ, مگر ریڈیوس تہِ اوسُکھ ژٕ ژھۄپہٕ کران. یہِ چھِ مےٚ مدر ونان. تہٕ تمہِ پتہٕ چھِ ظٲہِر چھُ کہِ تمہِ پتہٕ ییٚلہِ بہٕ بوٚڑ گوس, مےٚ اوس اورے یہِ مطلب نا حساب زیٖر ٲس مےٚ اورے, کٲشِر پٲٹھۍ چھِ تتھ ونان زیٖر. تہٕ تمہِ پتہٕ اوس بہٕ یِمن کمپٹشن منٛز بہٕ حصہٕ نِوان اوسُس. اکہِ لٹہِ اوس اَسہِ غوثِ پاک رحمتہ اللہ علیہ, تتہِ اوس اَسہِ کمپٹشن اکھ, تتہِ کوٚر مےٚ کمپٹشن. تمہِ پتہٕ آوُس بہٕ گرٕ, تہٕ مےٚ گوٚو تھوڑا ہٹِس پرابلم. تمہِ پتہٕ ووٚن گرِکیو چھُ کٲشرِس منٛز ونان ہے نظر وظر ما چھِ گٔمٕژ ہُہ یہِ. نِوُس بہٕ ڈاکٹرن واکٹرن, مےٚ گٔے نہٕ فرقا ورقا تِژھ کینٛہہ. تہٕ تمہِ پتہٕ اوس مےٚ ماما جی ییٚمِس پیٖر صٲبس نِش گژھان اوس, تِمن اوس ناو سعید محمد اشرف شاہ قادری. تِم ٲسۍ کوہنہٕ کھنڈ ڈلگیٹے روزان. اصلی ٲسۍ تِم بِذٲتی تتکی, مگر تِم ٲسۍ نہٕ تتہِ روزان گرِ کینٛہہ. تِم ٲسۍ أکِس جایہِ اوس تتہِ اوس شاید تۄہہِ ما آسہِ پتہ, اتہِ ٲسۍ لٔکٕر ؤکٕر کٕنان, تِم لٔکرِ منڈی ٲسۍ تتہِ. تتہِ ٲس أنٛدرٕ کَنۍ چوٗچ اکھ بنٲوِتھ, سُہ اوس تٔتھۍ منٛز روزان, أکِس پچوِس حُجرس منٛز اوس سُہ روزان. تہٕ بہٕ پیوٚس بٮ۪مار, یِمو نیوٗس بہٕ اوٗرۍ. گوس بہٕ, یہِ چھِ واریاہ بٔڑ سٹوری, وۄنۍ چھُس بہٕ مۄختصرن ونان. تہٕ گوٚو مےٚ لۄے کھۄے أتنسٕے أمِس پیٖر صٲبس نِش, اوس مس یوٚتتھ تامتھ. اور ٲسۍ مگر یِوان بٔڑۍ بٔڑۍ مطلب یِم فنکار چھِ, یِم ٲسۍ اور یِوان. اَتہِ آسہٕ بجہِ بجہِ محفل لگان, صوفی محفل. تہٕ اور اوس یِوان غلام احمد صوفی صٲب, یِمن کنگ آف دَ فوک میوٗزک چھِ ونان. تہٕ تِمن سۭتۍ گوٚو مےٚ تٔتی مُلاقات.
لوگ مےٚ ییٚلہِ بہٕ اَتہِ اور ژاوُس اَتہِ گوٚو مےٚ مطلب اَتہِ وٕچھ مےٚ الگٕے عالما اکھ بہٕ گوس مِکس اپ اَتھ منٛز تہٕ وقت اکھ ووت أمۍ پیٖر صٲبن تُل پنُن ہارمونیم أمۍ کوٚر یہِ مے حوالہٕ اچھا تَتھ تہِ چھِ سٹوری سُہ کِتھ کٔنۍ گوٚو سُہ چھُ مےٚ باقین انٹروین منٛز ووٚنمُت واریاہن کہِ کِتھ کٔنۍ گوٚو سُہ واقعہ أمۍ تُل تہٕ دِتُن یہِ ہارمونیم مے دوٚپُن نیر ژٕ ژٕ گرٕ ژےٚ چھُ یی کرُن اس کے بعد تبریز اگر تُہۍ یقیٖن کٔرِو تابش تنہٕ پٮ۪ٹھ وٕنیُک تانۍ چھنہٕ مےٚ پَیی بہٕ کتھ عالمس منٛز چھُس تہٕ مےٚ اوس نہٕ میوٗزکُک ماحول گرِ کینٛہہ حالانکہِ یُس مےٚ والد صٲب اوس سُہ اوس مےٚ بڑٕ خلاف میوٗزکس یا یُس مےٚ یِم مےٚ پۄفہٕ آسہٕ پۄفہٕ چھےٚ ماشاء اللہ تتھ منٛز گُزرے اَسہِ بٔڑ ہِش پۄپھ اللہ تعالیٰ تہٕ بٔڑ ہِش پۄپھ ٲس مےٚ بڑٕ ناراض سۄ ٲس مےٚ ونان ژےٚ کیازِ روٚٹُتھ میوٗزِک ژٕ کیازِ بہٕ اوسُس مگر پرنس منٛز تیز کیٛاہ تِم ٲسۍ ونان ژٕ پرہکھ اصل پٲٹھۍ ژےٚ کیازِ کوٚرُتھ میوٗزِک کیازِ کوٚرُتھ چوٗز بہٕ اوسُس تِمن ونان مےٚ چھُ یی کرُن اِوٕن کہِ پتہٕ ووت یُتھ ماحول تہِ گوٚو اکہِ لٹہِ گرس منٛز کہِ یُتھُے مےٚ کیریرُک اوس چُنُن نا یُتھُے ٹٔرنِنٛگ پویِنٹ چھُ آسان تہٕ تمہِ وِزِ کوٚر مےٚ میوٗزِک مےٚ ووٚن تِمن مےٚ چھُ کرُن أتھۍ سۭتی تمہِ وِزِ کوٚڑُس بہٕ مٲلۍ گرِ اچھا ہاں تو پھر اس کے بعد ماما جی میرے سُہ اوس بڑٕ ماما جی اوس تقریٖباً سُہ اوس واریاہ اوس سُہ ایکسپیرینسڈ نفر تو آپ معلوم بھی کر سکتے ہیں محمد یعقوب خیام میں بڑی پرسنالٹی ہوا کرتی تھی اللہ تعالیٰ کرن تٔمِس تہِ مغفرت تہٕ تٔمۍ ووٚن مےٚ دوٚپُن کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے ژٕ کر میوٗزکس سۭتۍ بہٕ چھُسے ژےٚ سۭتۍ تو اس نے مجھے بڑا سپورٹ کیا اور مما نے بھی سپورٹ کیا تٔمۍ کوٚر ہِڈن سپورٹ سۄ ٲس مٲلِس تھی ونان نہ میوٗزِک چھُنہٕ کرُن تہٕ مگر پٔتھۍ کِنۍ ٲس مےٚ ونان کینٛہہ چھُنہٕ پرواے کر ژٕ کینٛہہ چھُنہٕ سۄ ٲس مےٚ دِوان پاکٮ۪ٹ مٔنی ٲسٕم دِوان بہٕ ٲسٕم کر ژٕ کینٛہہ چھُنہٕ پتہٕ گوٚوُس بہٕ مطلب کوٚر مےٚ أتھۍ سۭتی یُتھُے پیٖرس صٲبس سۭتۍ لٔج لوے کھے لوٚگ تتہِ اوس صوٗفیتُک ماحول تتہِ اوس بڑٕ محفِلن تتہِ اوس گژھان شمس فقیٖر نِس کلامس پٮ۪ٹھ اوس تتہِ ڈسکشن گژھان 2 3 دۄہن 4 دۄہن 5 دۄہن السلام علیکم درٛاو در صفاتن وعلیکم السلام اِثباتن پس کر موجزن بیٚیہِ کراماتن وعلیکم السلام اِثباتن اتھ منٛز چھُ مےٚ چھُ وُنہِ تہِ یاد کہِ اتھ منٛز چھُ مِثرٕ اکھ کتہِ آو کوٚت گژھِ کیٛاہ چھُے ناو کتہِ چھُکھ بسکیٖن سُے مکانہٕ ہاو ناو کتھ چیٖزس چھُ امیُکُے معنی ون اتھ پٮ۪ٹھ لوٚگ 8 دۄہن ڈسکشن اگرے انسانس ناو چھُ یہِ کتھ چیٖزس چھُ نس ونو أسۍ نسہِ چھُ ناو کنس چھُ ناو ڈیکس چھُ ناو مستس چھُ ناو یے چھُ تہٕ چھُ کتھ چیٖزس ناو مطلب یُس مےٚ ڈسکشن لگہِ یہِ چھُ آسان یہِ چھُ ڈیپتھ آسان صوٗفیزم کتہِ زاو أسۍ چھِ ونان آز سیٖنے نبی سِرکت آیہِ شاد گٔے شاہی ولایت زیو تتھ ٲس نہٕ تہٕ فیٖر ہر جایہِ لگیو ژھایہِ ہاو متنو صوٗفیزم چھُ مطلب تصوُف صوٗفیزم یہ یی ونان یہ سینہ بہ سینہ پکان بالکل یہ ہیکون أسۍ مارکیٹس منٛز ترٲیِتھ کینٛہہ یہ ہیکون أسۍ مارکیٹس منٛز ترٲیِتھ کینٛہہ اَسہِ چھُ شٲعرن أکۍ چھُ ووٚنمُت ألفس پٮ۪ٹھ کَنۍ کلہٕ کٔڑِتھ یِتھ کٔنۍ چھِ کران أسۍ ألفس پٮ۪ٹھ کَنۍ کلہٕ کٔڑِتھ میٖم تس پیٚو ناو ألفٕے چھُ میٖمس منٛز کھٔٹِتھ پان ژھٹہٕ مارانٕے یہ چھُ مطلب آپ سمجھیے اس چیز کو کہ یہ کیا بہت گہری بات ہے یہ گہری بات یا سمجھنے کے لیے الگ ذہن اور الگ شخصیات یا أسۍ چھِ ونان رسول میٖر رومٲنوی شٲعری چھِ أسۍ ونان رسول میٖرس اتھ پٮ۪ٹھ تہِ لوٚگ اکہِ لٹہِ ڈسکشن أسۍ چھِ ونان تٔمِس چھِ اشکیا رومٲنی شٲعری مگر تٔمۍ تُہۍ وٕچھِو قد چون الف مشابت وٕچھِو تُہۍ کیاہ چھِ کٔرمٕژ قد چون الف لام زُلف میٖم دہن چھُے پوٚر عقلہِ سبق شکلہِ الف لام نگار دل بند دل آزار دلارام نگارو گل خند گل رخسار گل اندام نگار آپ دیکھیے نا یہ اس میں آپ ڈیپتھ دیکھیے کیا ہے تو میں اسی بہٕ چھُس تٔتھۍ صوٗفیتس منٛز بہٕ چھُس تٔتھۍ مزس منٛز تہٕ بہٕ چھُس نہٕ امہِ مزٕ منٛز یژھان نٮ۪بر نیرُن کِہیٖنۍ نہٕ تُہۍ ؤنِو مۄختصرن پٲٹھۍ ؤنِو تُہۍ بہٕ چھُس مطلب بہٕ چھُس پانہٕ تہِ ونان مےٚ چھِ وۄنۍ گرِکۍ تہِ ونان بہٕ چھُس زامتٕے امی خٲطرٕ بہٕ چھُس یی کران ایون کہ جو میری بیٹر ہاف ہے ماشاء اللہ اس کی بھی بہت ماشاء اللہ بہت اچھی آواز ہے وہ ون آف دا لیڈنگ سنگر ہے یہاں پہ اس کو بھی اب پتا ہے کہ یہ کتھ مستی منٛز چھُ آسان بہٕ چھُس آسان مزٕ مےٚ چھُ ہوم سٹوڈیو پنُن تہٕ بہٕ چھُس آسان مزٕ بِہِتھ بہٕ چھُس آسان بدل عالمس منٛز تہِ مگر درواز کھُلاوان نا تِمن چھِ سیوٚد تران سمجھ یہ کتھ عالم تِم چھِنہٕ مےٚ ڈسٹرب کران ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہاں پر ناظرین محترم آپ کو بتانا چاہیں گے جو راجہ بلال صاحب نے جو بات کی کہ ان کی بیٹر ہاف جو ہے وہ بھی بہت ایک شاندار آواز کی مالکن ہے حالانکہ انہیں ٹائٹل ملا ہے وہ لتا منگیشکر آف جموں کشمیر سے علاقی ہے ان کے پاس اتنی خوبصورت آواز ہے اور ان کی آواز جو ہے وہ لتا جی سے بہت ملتی جلتی ہے. تو جو بات چل رہی ہے یہاں صوفیزم کی بات چل رہی ہے لوک سنگیت کی بات چل رہی ہے. ہم راجہ بلال صاحب سے وہ نغمہ سنیں گے جو انہوں نے پہلی بار ریکارڈ کیا تھا پروفیشنلی جو ان سے ریکارڈ ہوا تھا وہ نغمہ سنیں گے. لیکن اس سے پہلے جو لوک سنگیت کی بات ہوتی ہے ہمارے لوکل میوزک کی بات ہوتی ہے اس پر ہم بھی دوردرشن بھی کوشش کر رہا ہے. تو ایک چھوٹا سا پرومو ہے آئیے وہ پہلے پرومو دیکھ لیتے ہیں اس کے بعد راجہ بلال صاحب کی آواز میں سنیں گے نغمہ.
मैं फुल्लां दी सेज परेशान जे कर मेरे तू आवे। कितना खूबसूरत गीत है ना। बिल्कुल, और इसीलिए तो मैं कहती हूँ ना विंध्या कि मुझे पहाड़ी सीखनी ही सीखनी है। ये पहाड़ों की धुन है, ये पहाड़ों की आवाज है जो आपसे कह रही है कि अगर आप मेरे घर आए तो मैं फूलों से सेज सजा दूं। कोई बिजली सावण दी है कदू में उड़ीक रखा माया तेरे आमण दी। मैं फुल्लां दी सेज बड़े सांझे घर मेरे तू आवें। मैं फुल्लां दी सेज बड़े सांझे घर मेरे तू आवें। मैं कलियां ते चाले सांझे घर मेरे तू आवें। सोने नाल ना पीतल रल दे। सोने नाल ना पीतल रल दे। सुरमे नाल ना कोले। सुरमे नाल ना कोले। कावां दी की कदर मुहम्मद जिथे बुलबुल बोले। कावां दी की कदर मुहम्मद जिथे बुलबुल बोले। जींद को ना मारो ना मारो ना मारो मारी जान। जींदा घड़ियां दा मिज़मान के जींद को ना मारो। ओ तुको चढ़िया 16वां साल वे हुणे मिलता नसीबां नाल वे। तुको चढ़िया 16वां साल वे। नाज़रीन, इस कमर्शियल ब्रेक में हम ये जो ब्रेक था, ये कमर्शियल ब्रेक नहीं था, ये प्रोमो था जिसको लोक रंग के नाम से हमने प्रोग्राम बनाया है। जैसे कि हम बात कर रहे हैं राजा बिलाल साहब से, जो आज के हमारे मेहमान हैं, उनसे बातचीत हो रही है और उनसे हम बातें कम करेंगे और बहुत सारी मौसीकी सुनेंगे, क्योंकि बहुत सारी फरमाइशें आई हैं और वक्त बड़ा कम होता है हमारे पास इस खास संडे स्पेशल के लिए। हालांकि 2 घंटे भी अगर ये प्रोग्राम चले तो तब भी कम लगेगा, लेकिन क्या करें, वक्त के पास दिल नहीं होता। अगर होता तो शायद कुछ देर थम जाता। राजा बिलाल साहब, हमारे पास बहुत सारी फरमाइशें आए हैं जहाँ से हम आप चाहते हैं लोग आपको सुनना, लेकिन हम चाहते हैं कि आप वो कलाम सुनाएं, मुख्तसरन ही सुनाएं, लेकिन वो नगमा सुनाएं जो पहली बार आपने प्रोफेशनली रिकॉर्ड किया था अपनी जिंदगी का। जी, मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा तबरेज, जिंदगी में मैं पहले जो गाने किए वो 5 गाने थे। ये थे चीज़ ज़रूरी वन युथी बह पीर सबस नश गसान ओसुस, पत उसमें फोक म्यूजिक दिचे एक में। बिल्कुल, मतलब सूफी साहब ने कहा भी आप मेरे बाद इसको कंटिन्यू करोगे, मगर मेरा वो एम नहीं था। मैं उस फोकस में फुल फ्लेज्ड गाउन की मैं उस बदल में उस कंपोजिंग मैं उस म्यूजिक प्रोडक्शन करूँ, मैं उस मिक्सिंग मास्टरिंग तम चीज़ मे जहनस मज गो पे तो पत् सूजनस बह पीर सबन लोकली उस खानियार रोजान काजी रफी साहब। गोड बह शौकत सबस नश गसान यम मैस्ट्रो सेंटूर मैस्ट्रो सूजस बह गोड तोर शौकत सबस नश। पत् गोस बह शौकत सबस नश 1-2 वरियन, तिमन ओस नह ज्यादा टाइम आसान कह, पत् गोस बह काजी रफी नश। तम पत् काजी रफी साहबन तथ खानदान से बड़ वाबस्तगी, तमो बड़ रुशमुत। तो काजी रफी साहब मदर या तम सुंद फादर
یا باجان تہد بوڑ بردر کیا تمو ہاں ابا حضور تمو بڑ روچمت تہندس گرس مز بہ آسان مے وابستگی واریاہ تم وز مے گۄڈنیتھ ریکارڈ 5 بٲتھ کٔرمٕتۍ CBR مز. اچھا ہاں اور میں نے وہ 1 ٹیک گانے کیے. روی میک اسٹوڈیو آپ کو تو پتا ہے. اچھا روی جین ییٚلہِ میٲنۍ آواز بوٗز ییٚتٮ۪تھ چھِ یہِ کتھ تہِ ضروٗری وَنٕنۍ. روی جین ییٚلہِ میٲنۍ آواز بوٗز بہٕ کوٚرُس تِمو واریاہ اٮ۪نکوریج زبردست مطلب مےٚ مِلے سُہ اٮ۪نرجی یُتھُے تِمو آواز میٲنۍ بوٗز مےٚ کٔر 1 ٹیکس منٛز مےٚ ٲس نہٕ تَمہِ وِزِ پَیی یہِ چھُ ٹیک مِکس ڈاؤن ریکارڈنگ ایک ٹیک میں نے گانے کیے CBR کے لیے. اور قاضی رفیع صاحب بھی اتنے خوش ہو گئے تمہیں نیونس بہٕ اونگجہِ تھپھ کٔرِتھ پکنونس یعنی کہ یہ بچہ لۄکُٹ یہِ ما گژھِ اورٕ یورٕ تہٕ کٔرۍ مےٚ تِم ریکارڈ اور وہ بھی خوش ہو گیا قاضی رفیع صاحب. پتہٕ روٗد تِمن سۭتۍ تہِ وابستگی اوسُس بہٕ تور گژھان تتہِ اوس مےٚ گریلوٗ ٹٔرمٕز اوسُس بہٕ گژھان تور یا میانہِ مدرِ اوسنس بہٕ تٔمِس حوالہٕ کوٚرمُت کینٛہہ تہٕ تِمو 5 بٲتو منٛز چھُنہٕ مےٚ یاد کینٛہہ مگر تمہِ پتہٕ چھُ مےٚ بٲتھ اکھ رِکارڈ کوٚرمُت سُہ بوزناوو میں لکچارس ریکارڈ کورمت بیٚیہِ اوسُس بہٕ اکثر گٮ۪وان یہِ کر بہٕ ڈیڈِکیٹ یہِ بٲتھ پننِس فادرس یِمن 2020 منٛز ڈیتھ گٔے کاڈی کیرس کوٚر تِمن اللہ تعالیٰ کٔرنکھ مغفرت. یہِ بٲتھ چھُس بہٕ تِمنٕے ڈیڈِکیٹ کران یا یِمن تہِ کانٛہہ روومُت چھُ پنُن ٹوٹھ تِمن چھُس بہٕ یہِ ڈیڈِکیٹ کران. پار جگرس گوکھا کری یار لو پار جگرس گوکھا کری یار لو نار عشق نے وار زولتس یار لو پار جگرس گوکھا کری یار لو یار لو. آولنہِ سۭتۍ مزٕ ولنہٕ آولنہِ سۭتۍ مزٕ ولنہٕ آسبو تارناوے وردی زین یار لو تارناوے وردی زین یار لو نار عشق نے وار زولتس یار لو پار جگرس گوکھا شکریہ. زبردست زبردست. ناظرین محترم آپ جانتے ہیں کہ ٹھیک 8:30 پہ ہمارے یہاں سے سرخیاں پیش ہوتی ہیں اخباروں کی سرخیاں پیش کرتے ہیں لیکن آج موسیقی میں اتنا مزہ آ رہا ہے کہ تھوڑا اور کیری ہم کر گئے تو ہم بھول ہی گئے تھے شاید کہ اخبار کی سرخیاں بھی سنانی ہیں. اخبار کی سرخیاں ہم سنائیں گے لیکن اس سے پہلے ہم لیں گے مختصر سا کمرشل بریک. کہیں جائیے گا مت, کمرشل بریک کے اس پر آپ تک پہنچائیں گے آج کے اخباروں کی سرخیاں. بالا آپ کا ایک بار پھر سے گڈ مارننگ JNK میں آپ تک پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں. میرے پاس اردو روزنامہ ہے اور اس سے ایک خبر ہندوستان فوڈ سرپلس ملک بن گیا ہے. وزیر اعظم عالمی خوراک اور غذائی تحفظ کے حل فراہم کرنے کے لیے کام کر رہا ہے. جی تبریز بھائی. میرے ہاتھ میں ایک انگریزی روزنامہ اور اس کی خبر کچھ اس طرح سے کہ چیف سیکرٹری کالز فار ایڈیشنل میجرز ٹو کلین وولر لیک ٹف ایکشن اگینسٹ انکروچرز. اور اسی اخبار سے ایک بہت ہی راحت پہنچانے والی خبر
کہ Met predicts possibility of rains during next 3 days in parts of J&K. جی راوش جی انگریزی روزنامہ میرے پاس اور اس میں ایک خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے. ٹریفک پولیس سیزز اوور 200 e-rickshaws, auto rickshaws for violations. The ongoing drive is aimed at auto rickshaws and e-rickshaws operating in the city without proper documentation or driving licenses. That is why over 200 such vehicles have been seized. جی میرے ہاتھ میں ایک اردو روزنامہ کی خبر کچھ اس طرح کہ یوسمرگ راستے میں سیلانیوں کے لیے تعمیر واش روم 2 سال سے بند. 4 مکانات کی نشاندہی کی گئی. 2 جگہوں پر بنائے گئے 5 لاکھ روپے خرچ کر کے فائدہ کچھ بھی نہیں. جی آخری اردو روزنامہ میرے پاس اور اس سے 2 خبریں آپ تک پہنچانا چاہیں گے. صوبائی کمشنر کا سری نگر شہر کا دیر رات دورہ, مختلف پروجیکٹوں پر کام کی پیش رفت کا معائنہ کیا. اور اسی اخبار سے آخری سرخی, یوم آزادی کے پیش نظر انٹیلیجنس محکمہ متحرک VVIPs کی سیکیورٹی کا جائزہ لیا گیا. جی اور میرے ہاتھ میں آخری انگریزی روزنامہ اور اس کی خبر کچھ اس طرح کی یوتھ اسپورٹس گاندربل آرگنائز ڈائیورس ایکٹیویٹیز انڈر سوچھتا پکواڑا. اور اسی اخبار سے اسپورٹس پیج سے ایک اور خبر کہ کرنا انٹر کالج والی بال چیمپئن شپ آرمی آفیشلز اناگریٹس ود پارٹیسپیشن آف 14 ٹیمز. تو اس طرح سے یہ اخباروں کی سرخیاں مکمل ہوئی اور ہم چاہتے ہیں آج تیز ہو جائے سب کچھ, کیونکہ ہم نے پھر سے راجہ بلال صاحب کی موسیقی کے بارے میں بات کرنی ہے, لیکن ایک چھوٹا سا ٹیکنیکل فالٹ ہوا تھا جس کی وجہ سے ہم کمرشل بریک پہلے پلے نہیں کر پائے, اس کے لیے معذرت خواہ ہیں. تو آئیے پہلے کمرشل بریک لیتے ہیں. کمرشل بریک کے اس پار راجہ بلال صاحب کے ساتھ باتوں کا سلسلہ جاری رکھیں گے, کہیں جائیے گا مت. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بنا. کیا آپ شوگر, کولیسٹرول اور قبض سے پریشان ہیں؟ آپ کی یہ پریشانی دور کرنے کے لیے ویدانت ہربل لے کر آیا ہے DC 99 پریمیم آیورویدک جوس. اپنے اور پریوار کی صحت کی بھرپور حفاظت کے لیے خاص کر ڈائبیٹک پیشنٹس استعمال کریں ویدانت کا DC 99 جوس. یہ جڑ سے روگ مٹائے اور آپ کی شوگر لیول کو ہر وقت کنٹرول میں رکھے گا. ویدانت DC 99 جوس وادی کے ہر یونانی اسٹور پہ دستیاب ہے. فور ویئر انکوائری کال آن 7006949946. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بنا. ناظرین محترم, آپ کا پھر سے استقبال آپ کے اپنے فیوریٹ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ JNK میں. اور آج گڈ مارننگ JNK ہم بات کر رہے ہیں, جی ہاں, یہ میوزیکل شو ہے ہمارا اور آج بات ہو رہی ہے راجہ بلال صاحب سے. اس سے پہلے کہ ہم راجہ بلال صاحب سے اگلا یہ نذرانہ سنیں جو وہ لے کر آئے ہیں, میں آپ کو بتاؤں میرے پاس ایک اعزاز ہے. میرے پاس اعزاز یہ ہے کہ ہمارے یہاں دوردرشن سے ایک ٹائم پر میوزیکل پروگرامز ریکارڈ ہوا کرتے تھے, گانے ریکارڈ ہوتے تھے, اور مجھے ایک بار موقع ملا کہ میں ایک گانے پر ایکٹ کروں, کیونکہ میں نے تھوڑا بہت ایکٹنگ کی ہے. تو گانے پر ایکٹ کرنے کے لیے جو پہلا نغمہ مجھے ملا وہ راجہ بلال کی آواز میں تھا, اور وہ روی باند اسٹوڈیو میں ہی, روی میک میں ہی اسٹوڈیو میں ہی ریکارڈ ہوا. جی بلکہ آپ سے اتنی محبت کرتے ہیں راجہ بلال بھائی کہ کمنٹس واری کے, کیونکہ ہم یوٹیوب کے ذریعے سے بھی لوگوں سے جڑ سکتے ہیں, لائیو چیٹ کے ذریعے جڑ سکتے ہیں. بالکل. اور لوگوں نے بہت فرمائشی کی ہے, بلکہ اختی لکھا کہ ابھی آدھا گھنٹہ ہو گیا راجہ بلال نے آواز مجھے صرف زبر, حالانکہ دیٹ از وائی اس وون کہ اس کرو آز کت کم اس بوزو بہت زیادہ, حالانکہ فرمائشی بھی بہت زیادہ ہے, لیکن اس تھو تہی تا یس تو نیکسٹ وین کریو سلیکٹ. بہ چھس لکن ہند سٹھاہ شکر گزار. بالکل. مطلب بہ ہیکہ نہٕ, مےٚ چھنہٕ تِم الفاظٕے کشیر ہندو لوکو یا JNK کے لوکو ییٖتیاہ مطلب محبت تِمو دیُت تتھ منٛز چاہے بٹہٕ ٲسۍتن, مُسلمان ٲسۍتن, سکھ ٲسۍتن, مےٚ چھُ لوکو واریاہ محبت دیُتمُت اور دِوان تہِ چھِم. امہِ خٲطرٕ چھِنہٕ مےٚ الفاظ کِہیٖنۍ, بہٕ کرٕ تِہُنٛد شُکریہ ادا. تہٕ بہٕ چھُس تِمن ونان کہِ پیار روٗزِو دِوان یِتھَے کٔنۍ. مےٚ باسان تُہُنٛد شُکریہ آسہِ یی کہِ تُہۍ ٲسِو گٮ۪وان تِمن. بالکل, بہٕ چھُس تِہنٛدِ خٲطرٕ, بہٕ چھُس ہمیشہِ روزان نہ یہِ کران, بہٕ کرٕ انشاء اللہ یہِ پیش. یہ چھُ بٲتھ اکھ, یہ کوٚر مےٚ جب کرونا ہو گیا تو تبھی میں نے یہ گانا ریکارڈ کیا.
بہس گھر ساری گھرن مز ساری تو مے چونکہ مے ہوم سٹوڈیو گھرس مز مے دوپ کیا کر بہ مے یہ پروجیکٹ برو کن ات پہ مے بٲتس پہ نظر تو مے کور یہ بٲت یہ کور مے پنس پروفائلس پہ اپلوڈ تم پتہ توٚر نہٕ مے راتو رات فکری یہ کوٗتاہ وائرل گو یہ بٲت یہ کوٗتاہ لُکو کوٚر پسند تو یہ کر بہ یہ پیش تھوڑا ییٚلہِ آسہِ زندگانی بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات ییٚلہِ آسہِ زندگانی بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات گِلہٕ شِکوٕ تَے کتھٕ باتھ بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات گِلہٕ شِکوٕ تَے کتھٕ باتھ بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات ییٚلہِ آسہِ زندگانی بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات ییٚلہِ آسہِ زندگانی بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات ہو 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 سمکھو بیٚیہِ سٲری برن مژٕرو تٲری سمکھو بیٚیہِ سٲری برن مژٕرو تٲری جل نیرِ بیٚیہِ رُت ساتھ بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات جل نیرِ بیٚیہِ رُت ساتھ بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات گِلہٕ شِکوٕ تَے کتھٕ باتھ بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات گِلہٕ شِکوٕ تَے کتھٕ باتھ بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات ییٚلہِ آسہِ زندگانی بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات بیٚیہِ أسۍ کرو مُلاقات راجا صٲب تۄہہِ چھُو اکھ اعزاز حٲصِل کہِ تُہۍ چھُو فوک گھرانٕکۍ لائٹ تہِ چھُو تُہۍ گٮ۪وان غزل تہِ چھُو تُہۍ گٮ۪وان اور اس کے علاوہ جتنے بھی جانرس ہیں ان سب جانرس میں آپ ماہر ہیں جی سر جی یہ کیسے ممکن ہو پاتا ہے ادروائز تو سب لوگ کہتے ہیں کہ ایک سنگر کے پاس ایک ہی جانر ہوتا ہے لیکن آپ کے سارے جانرس ہیں دیکھیے تبریز میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گا کہ جب آپ فوک میں آتے ہیں نا جب آپ کی پلنتھ ایک اچھی چیز سے بنی ہوتی ہے تو اس کے بعد آپ کے لیے یہ معنی نہیں رکھتا ہے کہ آپ کس جانر میں گاتے ہیں. فاؤنڈیشن کے اسٹرانگ فاؤنڈیشن کے اسٹرانگ. ہاں بالکل. جب آپ کی فاؤنڈیشن اسٹرانگ ہے تو کوئی بھی جانر آپ گا سکتے ہیں. صرف آپ میں اسکل لیول ہونی چاہیے اس اپنانے کے لیے. دیکھیے میں نے ویسٹرن کلاسیکل پڑھا ہے, ٹھیک ہے, میں نے ویسٹرن کلاسیکل میں میرا ڈپلوما ہے, اس کے بعد میرے انڈین کلاسیکل میں ڈپلوما ہے. تو اس کے علاوہ میں مطلب جو میری بنیاد ہے وہ فوک میں ہوئی ہے. میں نے فوک میوزک سٹارٹ کیا ہے, فوک میوزک سیکھا ہے. میرے استاد غلام احمد صوفی صاحب ون آف دا مطلب کنگ آف دا فوک میوزک, ان سے میں نے سیکھا فوک. اور میرے جو گرو جو میرے پیر صاحب محمد اشرف قادری صاحب جہاں پہ محفلیں لگتی تھی تو ان سے میں نے سیکھا.
मैं क्यों लिखता हूं अपने बायो में कि मेरा घराना फोक है? सीखा जाता है या ये पिलाया जाता है? जरा थोड़ा सा इस पे बताइए। ये दोनों चीजें हैं। देखिए, पहले ये पिलाया जाता है, उसके बाद सीखना खुद ही। आपने बड़ी अच्छी बात छेड़ी ना। तो ये पिलाया जाता है, उसके बाद खुद ही इंसान वो राह खुद ही खुलती है, तो फिर इंसान खुद सीखता है, खुद सारी चीजें आती हैं। बिल्कुल सही। तो ये है कि फिर मैं हर किसी, देखो मैं गजलें भी गाता हूँ, मैंने पॉप सॉन्ग्स भी गाए हैं, मैंने मेटालिक भी गाया, हर कोई चीज मैं गाता हूँ। बिल्कुल सही फरमाया आपने बिलाल भाई कि यूजन फाउंडेशन अगर स्ट्रांग आस पत हेकि इंसान कुन जान मजीद करो सत मुतलिक कत फरमाइश तछ वारिया, मगर ऐसे रुको एक कमर्शियल खतर बे नाज़रीन, एक कमर्शियल के रुकते हैं। कमर्शियल के साथ ही आपसे मुलाकात होगी आज सलीम एजाज कापरा साहब की, जो पहुंचाएंगे आप तो गुड मॉर्निंग रोजगार। पहले ये थे कमर्शियल, उसके बाद गुड मॉर्निंग रोजगार। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जी, इस्तकबाल आपका एक बार फिर से गुड मॉर्निंग JNK में। तशरीफ फरमाया हमारे साथ मशहूर गुलकार कश्मीर के राजा बिलाल, और उनका साथ निभा रहे हिलाल भाई जो कि तबले पे हैं। उनसे फरमाइशें भी बहुत आई है, उनसे बातचीत का सिलसिला भी जारी रहेगा। लेकिन आपको पता है, आप इस बात से बिल्कुल बखूबी वाकिफ़ है कि इतवार के रोज़ हम आप तक गुड मॉर्निंग रोज़गार का ये सेगमेंट पहुंचाते हैं। सलीम एजाज का साहब बिल्कुल तैयार है सेगमेंट पहुंचाने के लिए। आइए पहले देखते हैं गुड मॉर्निंग रोज़गार का ये सेगमेंट। नाज़रीन मुकर्रम, सुबह खैर। पेश खिदमत है रोज़गार से मुतल्लिक चंद इतलात आज के गुड मॉर्निंग रोज़गार में, और मैं हूं सलीम एजाज कपरा। आइए आज के शुमारे का आगाज़ करते हैं SSC की इस नोटिफिकेशन से। नाज़रीन, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन नई दिल्ली को मरकजी सरकार के मुख्तलिफ महकमों में स्टेनोग्राफर ग्रेड C और D की असामियाँ पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 2006। स्टेनोग्राफर ग्रेड C असामियों के लिए उम्मीदवारों की उम्र 18 और 30 साल के दरमियान, जबकि स्टेनोग्राफर ग्रेड D असामियों के लिए उम्मीदवारों की उम्र 18 और 27 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने 12वीं जमात पास किया हो, और उम्मीदवार को ऑनलाइन CBT के अलावा स्टेनोग्राफर स्किल टेस्ट से गुजरना होगा। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 18 अगस्त 2024 है। मुकम्मल तफासील के लिए लॉग इन करें www.ssc.gov.in। NCERT यानी नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग को मुख्तलिफ मज़ामीन में प्रोफेसर्स, एसोसिएट प्रोफेसर्स और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की असामियाँ पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 123, इनमें प्रोफेसर्स की 33 असामियाँ, एसोसिएट प्रोफेसर्स की 58 असामियाँ और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की 32 असामियाँ शामिल हैं। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 16 अगस्त 2024 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.ncert.in। हाई कोर्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख जम्मू कश्मीर यूटी के डोमिसाइल और लद्दाख यूटी के बाशिंदों से मुख्तलिफ असामियाँ पुर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 25। असामी की तफसील यूं है: लिफ्ट ऑपरेटर 2 असामियाँ, तालीमी काबिलियत मैट्रिकुलेशन। इसके अलावा उम्मीदवार इलेक्ट्रिकल ट्रेड में ITI से तरबियत याफ्ता हो। तनख्वाह का स्केल 25,581,100 रुपये। रेस्टोरर 12 असामियाँ, तालीमी काबिलियत मैट्रिकुलेशन। तनख्वाह का स्केल 15,950,900 रुपये। पंप ऑपरेटर 1 असामी, तालीमी काबिलियत मैट्रिकुलेशन। इसके अलावा उम्मीदवार मुतल्लिका ट्रेड में तजुर्बा रखता हो। तनख्वाह का स्केल 15,950,900 रुपये। और गार्डनर 10 असामियाँ, तालीमी काबिलियत मिडल पास। तनख्वाह का स्केल 14,847,100 रुपये। इन सभी असामियों के लिए उम्मीदवारों की उम्र 18 और 40 साल के दरमियान होनी चाहिए। अलबत्ता मखसूस जुमरों से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी।
इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 10 अगस्त 2024 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉगिन करें www.jkhighcourt.nic.in। प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज अनंतनाग जिला अनंतनाग से ताल्लुक रखने वाले डोमिसाइल उम्मीदवारों से मुख्तलिफ असामियां पुर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 17। असामी की तफसील यूं है। ड्राइवर 2 असामिया तालीमी काबिलियत 10वीं जमात पास। इसके अलावा उम्मीदवार के पास वैलिड LMV HMV ड्राइविंग लाइसेंस होना लाजमी है। तनख्वाह का स्केल 19,900 63,200 रुपये। प्रोसेस सर्वर 9 असामिया तालीमी काबिलियत 10+2 पास। तनख्वाह का स्केल 19,900 63,200 रुपये। और ऑर्डरली चौकीदार 6 असामिया तालीमी काबिलियत मैट्रिक पास। तनख्वाह का स्केल 14,800 47,100 रुपये। इन तमाम असामियों के लिए उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। अलबत्ता मखसूस जुमरों से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी। इस ज़मीन में ऑफलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 17 अगस्त 2024 है। दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन मार्फत प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज अनंतनाग। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉगिन करें www.anantnag.dcourts.gov.in। नाजरीन, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी सफापोरा गांदरबल कश्मीर को एकेडमिक अरेंजमेंट के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर्स, टीचिंग असिस्टेंट्स और असिस्टेंट लाइब्रेरियन की असामियां पूर करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। जिन स्ट्रीम्स में ये असामियां पूर की जा रही हैं वो यूं हैं: फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, ह्यूमैनिटीज मैनेजमेंट, असिस्टेंट लाइब्रेरियन, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग और ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट। इस ज़मीन में दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 21 अगस्त 2024 है। दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी सफापोरा गांदरबल कश्मीर, पिन 193504। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉगिन करें www.gcetkashmir.ac.in। नाज़रीन मुकर्रम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। नाज़रीन, आपका फिर से इस्तकबाल आपके फेवरेट ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग J&K में, और हम बात कर रहे हैं राजा बिलाल साहब से। और वक्त बहुत मुख्तसर सा हमारे पास बचा है, लेकिन हम चाहेंगे उस मुख्तसर से वक्त को ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज करें और राजा साहब से मैक्सिमम हम कलाम सुने। राजा साहब, आपके पास एक बड़ा ही प्यारा सा कलाम है जिसको आपने फोक में कंपोज किया था जी, और उसके बाद उसमें आपने फोक के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट्स भी किए थे। जी जी। ये कलाम कैसे बना? डॉक्टर सतीश विमल का कलाम है। अच्छा। ये कलाम कैसे बना? इस कलाम को आपने फिर कंपोज इतना खूबसूरत अंदाज में जो किया है, इसके बारे में थोड़ा बताएं और वो कलाम सुनाएं हमें। तबरीज, ये गाना बेसिकली जो है ये रेडियो की प्रोडक्शन है, रेडियो ने किया है। तो वहाँ पे हमारे यहाँ पे म्यूजिक पैक्स हुआ करते थे उन दिनों। तलहा जहांगीर रहमानी साहब जी, उन्होंने मुझे असाइनमेंट एक दी, कहा कि गाने 2-3 रिकॉर्ड करने हैं। तो मैं इस बार चाहता हूं कि हम सतीश जी का भी गाना रिकॉर्ड करें। तब तक आप यकीन माने, मुझे नहीं तब तक पता था कि सतीश जी कश्मीरी भी लिखते हैं। माशाल्लाह, मगर वो बहुत शानदार लिखते हैं। नहीं, मुझे पता था हिंदी, उर्दू, बाकी चीजें मुझे पता था, मगर कश्मीरी का मुझे नहीं पता था। तो तय वो उनमें दुबन ये असाइनमेंट, आप सतीश जी से कांटेक्ट करो। मैं गया सतीश जी के कमरे में, तो सतीश जी नहीं था वहाँ पे। तो मैंने उनको कॉल किया, मैंने कहा सर ऐसे मुझे असाइनमेंट मिल गई, तलहा साहब चाहते हैं कि आपका गाना हम रिकॉर्ड करें। तम दोपन मे वनकस बात कहीं तो क्या परवाह मालि बम और तम करान थे क्या, तो बम और मैं दस कहें परवाह बह प्यार तु यू। तम पे 2-3 दह गसान कांटेक्ट क्या, या मे गसान या हेकान ये आवर वारिया। अक लट बह थे रेडियो आमुत, मैं बचावस कमरस अत बे कहें। मैं कोर फोन, इमो दोप यमो बह मे गंटस खंडस पे मे दिल्ली गसन, तो बह थवे अत बात लिखित। तो उन्होंने क्या किया था, नैपकिन ना आसान पेपर नैपकिन, तो उसी पे उन्होंने लिखा था। वहीं पे आपने टेबल पे रखा था, पेपर बेट उस पे दोपन पे कोर मे फोन दोपन तती लिखित, तो
बिनियर बद्राउस में दिल्ली का सुन के मैं गया वहां पे, मैंने उठाया ये गाना, जब मैंने पढ़ा मैं मतलब मेरे रोंकड़े खड़े हो गए। मैं ये सोच रहा हूं कि जब मुझे पता ही नहीं था कि ये लिखते हैं, कश्मीरी लिखते हैं, जब मैंने गाना मतलब ये पढ़ा, जब मैंने ये कलाम मैं वो अत कलामस मज तसव्वुफ छलकान सूफियत छलकान क्या, क्योंकि मेरा वहां से है कनेक्शन सूफी, मैं गोज बदली आलमस मज, तो फिर मैंने इसको कंपोज किया, मैंने इसको फोक में डाला क्योंकि इसमें वही महक आती थी, मगर फोक के साथ साथ हमने फ्यूजन, एक गुड फ्यूजन है इसमें। हाँ, हमने एक अच्छा फ्यूजन इसको किया, हमने रिकॉर्ड इसको किया। तो फिर ये गाने की हिस्ट्री है, मैंने बताया तो इसको सुनाइए। ये बड़ मकबूल ही बहुत हरफस जीत बस पत अख तलिब पीत बस छपिदित हरफस जीत बस पत अख तलिब पीत बस छपिदित हरफस जीत बस पत अख तलिब पीत बस पत अख तलिब पीत बस छमदा मानस जायचे छमदा मानस जायचे छमदा मानस जायचे छमदा मानस जायचे पूर जहां कश्मीर बस पत अख तलिब पीर बस पूर जहां कश्मीर बस पत अख तलिब पीर बस छपिदित हरफस जीत बस पत अख तलिब पीर बस सफरो द्रामुत वाश वतन सफरो द्रामुत वाश वतन सफरो द्रामुत वाश वतन सफरो द्रामुत वाश वतन कदमन छम जंजीर बस पत अख तलिब पीर बस कदमन छम जंजीर बस पत अख तलिब पीर बस छपिदित हरफस जीत बस पत अख तलिब पीर बस पत अख तलिब पीर बस दोपनम यिरवन नाव खसुन दोपनम यिरवन नाव खसुन दोपनम यिरवन नाव खसुन दोपनम यिरवन नाव खसुन तार तरुण तकदीर बस पत अख तलिब पीर बस तार तरुण तकदीर बस पत अख तलिब पीर बस छपिदित हरफस जीत बस छपिदित हरफस जीत बस पत अख तलिब पीर बस पत अख तलिब पीर बस ओस विमल तच जाय खड़ा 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 जाय सो आलमगीर बस पत अख तलिब पीर बस जाय सो आलमगीर बस पत अख तलिब पीर बस छपिदित हरफस जीत बस पत अख तलिब पीर बस छपिदित हरफस जीत बस पत अख तलिब पीर बस पत अख तलिब पीर बस पे कत करो अस नेर अख प्रोग्राम कंप्लीट मगर अस निश वक्त वारिया मुख्तसर अस यछो ब्याख कलाम बोजुन सु कलाम युस राजा बिलाल साहब ते शाही मुमताज यून वारिया मकबूल कलाम छु यमन हुन बात छु वारिया मकबूल अजिच आखिरी डर क्याज कि वक्त छु मुख्तसर अस हमो नाज़रीन इजाजत नाज़रीन मोहतरम आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज का ये शुमार आपने पसंद फरमाया होगा। हालांकि बहुत कुछ हमने कल डिस्कस किया था राजा भाई और मैंने कि हम ये बात करेंगे वो बात करेंगे, कोई बात नहीं हो पाई। हम राजा बिलाल जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, आप यहाँ आए, हिलाल साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। वो कलाम आप हमें सुनाइए, हम इजाजत चाहेंगे लेकिन आपके कलाम के साथ ही प्रोग्राम कंटिन्यू रहेगा। जी जी जी। रावान यशु आदन है
तस्कच करारा से तस्कच करारा से रावान यशु आदन है तस्कच करारा से तस्कच करारा से क्या जाने दिलुक ददवन है यस ताज बहारा से ताज बहारा से रावान यशु आदन है तस्कच करारा से तस्कच करारा से रावान यशु आदन है तस्कच करारा से तस्कच करारा से